अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 24 जनवरी 2026 है, हफ्ते का दिन है। डेवलपमेंट्स तो मेरे सामने बहुत सी हैं। दुनिया में बहुत डेवलपमेंट्स हो रही हैं। डावोस, स्विट्ज़रलैंड से जहाँ वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का समिट हो रहा था, वहाँ से सारी लीडरशिप अब वापस अपने-अपने मुल्कों में चली गई है। लेकिन इन 3-4 दिनों में वहाँ से जो कुछ भी हुआ, उससे पूरी दुनिया हिल के रह गई है और उसके ऊपर बेतहाशा तबसरा हो रहा है, जिसकी बहुत सी डिटेल्स मैं आने वाले वीलॉग्स में आपके साथ शेयर करूँगा। इस वक़्त इस वीलॉग में मेरा फ़ोकस ख़ालिस्तन पाकिस्तान की तरफ रहेगा और उन चीज़ों की तरफ जिससे कि हमें पाकिस्तान के अंदर का जो सियासी तलातुम है, जो हैजान है, जो इंतशार है, वो हमें उसका पता चलता है। अब पहली खबर देखें कि बरतानिया में लंदन से ये खबर है, जहाँ जुमे के दिन ब्रिटिश पुलिस ने, जो स्कॉटलैंड यार्ड है, जो उनकी काउंटर टेररिज्म पुलिस सीटीबी जिसे कहते हैं, उसने 3 अशख़ास को चार्ज कर दिया है बैरिस्टर शहज़ाद अकबर और आदिल राजा के घरों पे हमले के हवाले से। और ये जुमे के दिन ये चार्ज किया गया है और हफ्ते के दिन जो अब शुरू हो रहा है बरतानिया में, इन्हें एक अदालत के सामने पेश किया जाएगा। अब इन तीनों जो हैं, इनके बारे में पुलिस ने जो कुछ बताया, इसमें मेट्रोपॉलिटन पुलिस की अपनी भी एक प्रेस रिलीज़ है। गार्डियन अखबार जो है बरतानिया का बड़ा लेफ्ट ऑफ द सेंटर, उसने भी इस पे 2 स्टोरीज़ जो हैं वो लिखी हैं। मैं आपसे तफ़सीलात शेयर करता हूँ। ब्रिटिश पुलिस का कहना है कि तीनों जो लोगों को चार्ज किया गया, वैसे 7 लोगों को अरेस्ट किया गया, लेकिन अब इसमें से सिर्फ 3 लोगों को चार्ज किया गया। जिन 3 लोगों को चार्ज किया गया, उसमें से एक का नाम है कार्ल ब्लैकबर्ड, जिसकी उम्र 40 बरस है। दूसरे का नाम है क्लार्क मैकॉली, जिसकी उम्र 39 बरस है। तीसरे का नाम है डोनेटो ब्रेमर और उसकी उम्र जो है वो 21 बरस है। तीनों के नामों से, शक्लें हमने नहीं देखी, उनकी एथनिसिटी लिखी नहीं है पुलिस ने, लेकिन नामों से पता चलता है कि तीनों जो हैं वो इंग्लिश हैं, अंग्रेज़ी यानी गोरे हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कि करवाने वालों ने, और कोई हमें शक नहीं है कि किसने करवाए बैरिस्टर शहज़ाद अकबर और आदिल राजा पे हमले, लेकिन करवाने वालों ने मर्सनरीज़ को, किराए के जो उजरती मुजरिम होते हैं, हिटमैन जिन्हें कहा जाता है, उन्हें हायर किया। मैं आपको याद करवाऊँगा कि ये अटैक्स जो हैं वो 24 दिसंबर 2025 को शुरू हुए। 2 अटैक हुए 24 दिसंबर ही के 24 घंटे में। पहले बैरिस्टर शहज़ाद अकबर साहब के घर के ऊपर सुबह 8 बजे के बाद एक शख्स ने दरवाज़ा खटखटाया, जिसकी बहुत सी तफ़सीलात वो खुद भी बता चुके हैं, आपकी नॉलेज में है, मैंने भी उससे डिस्कस किया था। और उसने अकॉर्डिंग टू बैरिस्टर शहज़ाद अकबर 25 से 30 दफ़ा उनके चेहरे के ऊपर घोंसे मारे। बैरिस्टर शहज़ाद अकबर का कहना था कि ये ट्रेंड बॉक्सर था, वो उन्हें मसलसल मारता रहा। उनकी बेटियाँ और उनकी बीवी जो हैं, वो ये सब तमाशा देख रही थी बड़ी मुश्किल से, और बड़े खौफ में थे ये सब लोग, और बहुत मुश्किल से उन्होंने उसे धक्के देके अपने घर से निकाला, जिसके नतीजे में इस सारी जो ये धींगा मुश्ती थी, ये जो हमला था, इसके नतीजे में बैरिस्टर शहज़ाद अकबर की नाक की हड्डी 2 जगह से टूट गई, उनका जॉ जो है उस पे भी फ्रैक्चर हुआ। दूसरा हमला जो है इसी 24 घंटे में मेजर रिटायर्ड आदिल राजा, जो अब ब्रिटिश सिटीज़न है, उनके घर के ऊपर हमला हुआ। और फिर तीसरा हमला जो है वो 31 दिसंबर को फिर बैरिस्टर शहज़ाद के 31 दिसंबर 2025 को एक बार फिर बैरिस्टर शहज़ाद अकबर के घर के ऊपर एक हमला हुआ। 5 तारीख को एक शख्स गिरफ्तार हुआ भी था, लेकिन उसके बावजूद एक और वैंडलिज़्म का हमला जो है वो बैरिस्टर शहज़ाद अकबर के घर के ऊपर 10 जनवरी 2026 को भी हुआ। ये तो मैंने इसकी तफ़सीलात आपको दे दी। अब इसमें ये जो तफ़सीलात हैं, इससे हमें क्या पता चलता है? इससे अच्छा, ये सब चीज़ें छप चुकी हैं। अब ये जो कुछ भी है, ये गार्डियन अखबार में छप चुका है, दूसरे और सोर्सेज़ इसका ज़िक्र कर रहे हैं। इन सारी तफ़सीलात को और इन डिटेल्स को जब आप देखते हैं, तो आपको ये लगता है कि एक से ज़्यादा ग्रुप को हायर किया गया और शायद उनके दरमियान में कोई आपस में डायरेक्ट कनेक्शन ना हो। मैंने जैसे आपको कहा कि टोटल अरेस्ट 7 हुए, उसमें एक खातून को भी अरेस्ट किया गया, लेकिन बाकी 4 लोगों को अभी तक चार्ज नहीं किया गया। जो काउंटर टेरर पुलिस सीटीपी है, स्कॉटलैंड यार्ड है, वो, उनका कहना ये है कि वो अभी तक देख रहे हैं कि क्या ये 3 लोग जिनको चार्ज किया गया, क्या इनके एक्चुअल मोटिव्स क्या थे, इनके पीछे कौन था, और ये कि क्या ये आपस में कनेक्टेड हैं, ये अलग आइसोलेटेड इवेंट्स। कनेक्टेड तो हैं, लेकिन मुझे शक है कि करवाने वाले जो हैं उनको पता होगा कि ये कनेक्टेड है, ये आपस में शायद ना जानते हों। गार्डियन अखबार में 2 स्टोरीज़ छपी हैं गुज़िश्ता 24 घंटे में। एक वो स्टोरी है जिसमें पहले ये बताया गया कि कैसे स्कॉटलैंड यार्ड ने इस इन्वेस्टिगेशन को क्यों लिया, और इसलिए लिया कि कैम्ब्रिजशायर और बकिंघमशायर में होने वाले जो हमले थे, उनके बारे में जो दो डिफरेंट, क्योंकि हर शहर की जो पुलिस होती है, हर काउंटी की पुलिस आज़ाद, इंडिपेंडेंट, ऑटोनोमस होती है, और जब एक क्राइम ऐसा होता है जिसके मुहर्रकात या उसका ताने बाने जो हैं वो उस काउंटी और इस सिटी से बाहर होते हैं, तो फिर स्कॉटलैंड यार्ड या ओवरऑल लंदन पुलिस जो है वो उसे मैटर को टेक अप कर लेती है। तो गार्डियन की एक स्टोरी इसे एक्सप्लेन करती है कि पुलिस ने ये डिटर्मिन किया कि ये टारगेटेड नेचर के अटैक हैं, ये आइसोलेटेड इवेंट्स नहीं हैं, इसके पीछे एक साजिश है और कि डिसिडेंट्स को अटैक किया जा रहा है। गार्डियन की दूसरी स्टोरी ये भी कहती है कि इससे पहले इस किस्म के हमले, पुलिस का कहना है कि
اس میں ایسے گروپس انوالو تھے جن کا تعلق ایران سے، روس سے یا چین سے تھا. اب یہ پہلی دفعہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ اس کے اندر پاکستانی اینگل بھی ان کو نظر آ رہا ہے. یہ اور بات ہے کہ حملہ آور جو گرفتار ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے گورے ہیں، سفید فام ہیں، برٹش بورن ہیں. اس میں ایک اینگل یہ بھی ہے کہ فائر آرم استعمال کیا گیا. میرا خیال ہے 31 دسمبر کو جو حملہ کیا گیا بیرسٹر شہزاد اکبر کے گھر میں، اس میں ایک شخص نے فائر کر کے ان کے گھر کی کھڑکیاں اور دروازے جو ہیں وہ توڑے، اور اس کے بعد ان کے گھر کو آگ لگانے کی کوشش کی گئی. اس میں ایک جلتا ہوا ریگ جو ہے وہ گھر کے اندر پھینکا گیا، لیکن اسے آگ نہ لگ سکی، وہ ریگ باہر گر گیا. پھر 10 جنوری کو ایک بار پھر کیمیکل پھینک کے آگ لگانے کی کوشش کی گئی. اب یہ جب تفصیلات سن رہے ہیں تو اور بھی بہت سی چیزیں آپ کے ذہن میں آ رہی ہوں گی، لیکن میں اس کے اوپر کامنٹ نہیں کروں گا کیونکہ چلیں. اب اس میں مجھے شک یہ ہے، مجھے خوف یہ ہے، مجھے شک یہ ہے کہ یہ جو اریسٹڈ لوگ ہیں، یہ چونکہ ہٹ مین ہیں، جو کرائے کے ٹیٹو اجرتی قاتل ہیں، یہ کوئی میننگ فل انفارمیشن برٹش پولیس کو نہیں دے سکیں گے. اور برٹش فارن آفس سے گارڈین نے پوچھا کہ آپ کا اس کے اوپر کیا کامنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ چونکہ یہ ایک آن گوئنگ انویسٹیگیشن ہے، ہم اس کے اوپر کامنٹ نہیں کر سکتے. لیکن عام تاثر یہ ہے کہ برطانیہ کا جو وزارت خارجہ ہے، اس کی پوزیشن پاکستان کے حوالے سے بہت کمپرومائز ہے. میں نے کچھ سورسز سے برٹن میں بات کی تھی، ان کا کہنا یہ ہے کہ جو MI5 اور MI6 کی جو انٹر ڈپینڈنس ہے، یہ برٹش ملٹری کی جو انٹر ڈپینڈنس ہے پاکستان کے اوپر، اس کی وجہ سے یہ بہت سی چیزوں کو برداشت کر رہے ہیں. لیکن آنے والے دنوں میں ہمیں بہتر پتہ چل جائے. اب ایک اس میں انٹرسٹنگ چیز یہ نوٹ کریں کہ PMLN ریلیٹڈ اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے ریلیٹڈ بہت سے ایسے صحافی، سوشل میڈیا پہ کامنٹ کرنے والے بہت سے 2 نمبر قسم کے لوگ جو ہیں، وہ مسلسل یہ کہتے رہے کہ بیرسٹر شہزاد اکبر نے اور عادل راجہ نے اپنے اوپر یہ حملے خود کروائے ہیں، یہ فیک حملے ہیں، اس لیے کہ محسن نقوی صاحب ان کی ایکسٹریڈیشن ریکویسٹ لے کے وہاں گئے تھے. انہیں خطرہ تھا کہ ہماری ایکسٹریڈیشن ہو سکتی ہے، تو اس لیے انہوں نے یا تو حملے خود کروائے ہیں، یہ فیک حملے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ اب یہ کیا کہیں گے جب اسکاٹ لینڈ یارڈ اس انویسٹیگیشن کو کر چکی ہے، اس کے بارے میں پولیس کی رپورٹس آ چکی ہیں، لوگ تینوں گرفتار ہو چکے ہیں، کہ ابھی بھی اس قسم کی یہ بکواس کرتے رہیں گے. بہرحال میں نے اپنے تھیں انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے برطانیہ میں 2-3 ڈفرینٹ سورسز سے، جس میں لائرز بھی ہیں، جس میں پولیٹیکل لوگ بھی ہیں، ان سے میں نے بات کی یہ سمجھنے کے لیے کہ کیا بیرسٹر شہزاد اکبر کی اور عادل راجہ کی ایکسٹریڈیشن جو ہے وہ برٹن سے ہو سکتی تھی محسن نقوی صاحب کی جو اپلیکیشن ہے اس کے نتیجے میں. مجھے پتہ چلا کہ ایکسٹریڈیشن کا کسی بھی سٹیج پہ کوئی بھی خطرہ یا چانس نہیں تھا. بتانے والوں نے مجھے بتایا کہ ان دونوں کے کیس میں تو انٹرپول نے بھی کوئی وارنٹ ایشو نہیں کیے، پاکستان کی حکومت نے بہت زور لگایا، وہاں سے بھی ایشو نہیں ہوئے. عادل راجہ اب ایک برٹش سٹیزن ہے، نیشنل یونین آف جرنلسٹ کے وہ ایک ممبر ہیں، وہ لکھتے بھی بہت ہیں، اب ان کا ایک جرنلسٹ اسٹیٹس ہے، تو وہ بھی بہت مشکل ہے. دوسرا، بیرسٹر شہزاد جو ہیں وہ ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کے طور پہ دیکھے جاتے ہیں، ان کے برٹش گورنمنٹ کے ساتھ بھی بہت اچھے تعلقات ہیں، اور برٹن سے کسی کو ایکسٹراڈائٹ حکومت کر بھی نہیں سکتی جب تک کہ آپ ایک عدالت کی ریکوائرمنٹ کو سیٹسفائی نہیں کرتے. اور اسی چارج میں آپ کسی کو ایکسٹراڈائٹ کر سکتے ہیں جو دونوں ملکوں میں ایکسٹریڈیشن ریکویسٹ کرنے والا ملک اور جس سے ایکسٹریڈیشن کی جا رہی ہے، دونوں میں وہ چارج جو ہے وہ ایکول لیول کا جرم اس کو سمجھا رہا ہے. تبھی جیسے کہ قتل ہے، جیسے کہ ریپ ہے، جیسے کہ اس قسم کی کوئی اسالٹ ہے، یا کوئی بہت سیریس کرپشن کے چارجز ہیں. پھر اس میں ایک ایلیمنٹ یہ بھی ہے کہ اس میں یہ ایلیمنٹ بھی آ رہا ہے کہ کیا ایکسٹریڈیشن ریکویسٹنگ کنٹری جو ہے اس کے کوئی پولیٹیکل موٹیویشن تو نہیں ہے، اور ان دونوں کیسز کے اندر تو ڈاکومنٹڈ ہے کہ کتنی زیادہ پالیٹکس جو ہے اس کے اندر انوالو ہے. بہرحال زیادہ جو چیز سمجھ آئی مجھے برطانیہ میں بات کرنے کے بعد کہ محسن نقوی صاحب کی جو ریکویسٹ تھی اسے برطانوی سرکار نے جب سیریسلی نہیں لیا تو اس کے خلاف ایک طرح سے ریئیکشن اور رد عمل کیا گیا ہے، یعنی غصہ کیا گیا. اب یہ جو غصے کا ایلیمنٹ ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے سمجھنے کے لیے، کیونکہ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو گورننگ مائنڈ سیٹ ہے، جو ڈیسیجن میکنگ ہے، وہ بہت ایک ہیجان کی، میں نے شروع میں آپ کو کہا نا کہ آج میں ان چیزوں کو ڈسکس کروں گا جس سے ہمیں پاکستان کی سیاست کے تلاطم کا ہیجان اور انتشار کا پتہ چلتا ہے. تو یہ جو حملے ہیں یہ شو کرتے ہیں کہ پاکستان کے ڈیسیجن میکرز جو ہیں وہ ایک ذہنی انتشار، ہیجان اور تلاطم کا شکار. اب محسن نقوی صاحب کے بارے میں میرے خیال ہے کہ محسن نقوی ایک بہت ہی انٹیلیجنٹ، ذہین اور کام مائنڈ کے وہ شخص ہیں. وہ ایک CNN کے رپورٹر ہوتے تھے لاہور میں، آج سے پتہ نہیں شاید 20 سال پہلے. اس کے بعد انہوں نے اپنا چینل کھڑا کر لیا، پھر 2 چینل کھڑے کر لیے، پھر وہ پتہ نہیں چیف منسٹر بن گئے، وہ گورنر بن گئے، اب وہ پاکستان کی انٹیریئر منسٹر ہیں. تو وہ ایک ذہین، کول، کیلکولیٹنگ شخص ہیں. وہ یہ چیزیں، یہ جو ایکسٹریڈیشن ان کو پتہ ہے کہ نہیں ہو سکتی تو انہوں نے کیوں فائل کی. تو بتانے والے جو ہیں وہ مجھے انالیسس کر کے بتاتے ہیں کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ محسن نقوی صاحب کسی کی جذباتی ایموشنل ریکوائرمنٹس کو یہاں پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یعنی باس کو سرٹیفائی کرنے کی یہاں پہ کوشش کی جائے. یہی جو اسے کہتے ہیں تھنکنگ ہے، یہی ہمیں نظر آتی ہے گزشتہ 48 گھنٹوں میں اسلام آباد کے اندر، پاکستان کے اندر، جہاں
ایمان حاضر وکیل ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ایمان حاضر وزاری اور ان کے شوہر جو ہیں ہادی چٹھا کو جس طرح سے گرفتار کیا گیا. اب اس گرفتاری کا جس کا میں نے پچھلے ویلاگ میں ذکر کیا تھا، اس کی بہت سی فوٹیج میں نے آپ سے شیئر کی تھی. محترمہ شیریں مزاری صاحبہ جو فارمر منسٹر ہیں ہیومن رائٹس کی، ان کے ٹویٹ شیئر کیے تھے، میں نے سب ذکر کیا تھا. لیکن اب پہلے سے بہت زیادہ ڈیٹیلز ہمارے سامنے آ چکی ہیں، اور ہمیں اب بہت سے سورسز سے یہ پتہ چل رہا ہے. انفیکٹ جو اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ تھے، ان کی اپنی ایک اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ کتنی بے دردی سے، کتنے ہیوملیٹنگ اور انسلٹنگ انداز سے جو ہے ایمان حاضر مزاری کو ایک پولیس والے نے اٹھا کے گاڑی کے اندر پھینکا، کس طرح سے ان کے جسم کو ہاتھ لگایا گیا. اور یہ بھی خبر ہے کہ ہادی چٹھا جو ہیں ان کو زدوکوب کیا گیا، ان کو زخمی کیا گیا، اور دونوں جو ہیں کسی طرح سے زخمی ہیں. اور ابھی تک ان کی والدہ کا یہ کہنا ہے، ایمان حاضر مزاری کی والدہ ڈاکٹر شیریں مزاری کا، کہ ان کی اپنی بیٹی تک کوئی رسائی جو ہے وہ نہیں ہو سکی، جو میں نے لاسٹ چیک کیا تھا. اچھی بات یہ ہے کہ ان کا کوئی فزیکل ریمانڈ نہیں دیا اے ٹی سی نے، دونوں کا ایک جوڈیشل ریمانڈ دے دیا ہے. اور جو پاکستان میں کنونشن یہی ہے کہ جب کسی کا جوڈیشل ریمانڈ ہوتا ہے تو بہت جلدی اس کو ضمانت کے اوپر رہائی مل جاتی ہے. پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ جو اتنی بربریت کا مظاہرہ کیا گیا ایمان حاضر مزاری اور ہادی چٹھا کے خلاف، نوئنگ فلی ویل کہ دنیا کی جو بڑی بڑی انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں جیسے ہیومن رائٹ واچ ہے، ایمنسٹی انٹرنیشنل ہے، وہ بار بار ان کا کاز اٹھاتے ہیں. اور ویسے بھی یہ دونوں جو ہیں یہ پالیٹکس کا حصہ نہیں ہے. کئی دفعہ جب آپ کو پولیٹیشین سمجھا جاتا ہے تو ایک تھوڑی سی آپ کو اسپیس مل جاتی ہے حکومتوں کو کہ اپنے تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں، اپنے پولیٹیکل اوپوننٹس کو یہ مار پیٹ رہے ہیں، زدوکوب کر رہے ہیں. لیکن ایمان حاضر مزاری اور ہادی چٹھا کا تعلق پالیٹکس سے نہیں ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی بربریت کا مظاہرہ یہاں پہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اب اس کی کوئی کلیئر ایکسپلینیشن ہمارے سامنے نہیں ہے. لیکن ایک چیز جو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ ایک عجیب و غریب ذہنی انتشار ہے، ایک سیاسی تلاطم ہے، ایک انتشاری قسم کا مائنڈ ہے جس میں سے یہ فیصلے کیے جا رہے ہیں. اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو انٹرنیشنل ہیومن رائٹ آرگنائزیشنز ہیں دنیا کو دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم پرواہ نہیں کرتے، ہم آپ سے ڈرتے نہیں ہیں، ہم کوئی آپ سے گھبراتے نہیں. ایک تو یہ اس کی وجہ ہو سکتی ہے. کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ افضل مجوکا صاحب کے سامنے جہاں یہ دونوں کو پیش ہونا تھا، اور جہاں ایمان حاضر مزاری مسلسل کے کہہ رہی تھیں کہ مجھے کراس ایگزامینیشن کرنا ہے وٹنسز کا، دونوں میاں بیوی نے ایک پٹیشن یہ بھی ڈالی ہوئی تھی کہ ہمیں ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہیں جنرل احمد شریف صاحب کو بلایا جائے، کیونکہ انہوں نے ہمارے پہ الزامات لگائے ہیں، ہم ان سے بھی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، انہوں نے ہمارے کیس کو پریجوڈس کیا ہے تو کراس ایگزامن ہمیں کریں. تو کچھ لوگوں کا شک ہے کہ وہ جو پورا کیس تھا جہاں یہ کراس ایگزامینیشن مانگ رہی تھیں، اس کو فرسٹریٹ کرنے کے لیے، تاکہ اب ایسا لگتا ہے کہ وہ جو کیس ہے اس کو تو افضل مجوکا صاحب نے کہا ہے کہ اگر سیٹرڈے تک یہ دونوں میرے سامنے پیش نہیں ہوتے، پیش کیسے ہوں گے بیچارے، وہ تو جیل میں پڑے ہوئے ہیں، تو اگر میرے سامنے پیش نہیں ہوتے تو یہ کیس جو ہے یہ ختم ہو جائے گا، اس کو باہر نکال کے پھینک دیا جائے گا. سو بہرحال یہ ابھی کنفیوژن ہے، آنے والے چند دنوں میں ہمیں اس کی تھوڑی بہتر انڈرسٹینڈنگ ملے گی. ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ یہ نوٹ کیجیے کہ انٹرنیشنلی سیلیبریٹڈ اسکالر امریکن آف ایرانین اوریجن پروفیسر ولی نصر، جو جان ہاپکنز یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں، پہلے ڈین رہ چکے ہیں وہاں کے، وہ اس وقت پاکستان میں ہیں. لاہور میں انہوں نے ایک سیمینار جو ہے، ایک سے زیادہ سیمینار میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. ایک سیمینار جو ہے اسے نجم سیٹھی صاحب ماڈریٹ کر رہے تھے، ایک اور سیمینار میں وہ ہنا روانی کھر صاحبہ کے ساتھ تھے، وہاں غالباً رضا رومی صاحب بھی پاکستان پہنچے میں تو ان کے ساتھ تھے. اور وہاں پر یہ ڈسکشن ہوئی ہے پاکستان اور امریکہ کے ریلیشن شپ کے حوالے سے. پہلے تو مجھے اس پہ اعتراض یہ ہے کہ جب ہم کہتے ہیں پاکستان کا ریلیشن شپ ہے، جو ریلیشن شپ ہم دیکھ رہے ہیں وہ در حقیقت جنرل عاصم منیر کا ریلیشن شپ ہے. ہم بس از رائے ہمدردی بیچارے پاکستان سے، اسے پاکستان کا ریلیشن شپ لوگ کہہ دیتے ہیں، اسی طرح سے اس کو ڈسکرائب بھی کیا جاتا ہے، اور امریکن تھنک ٹینکس و اخبار بھی لکھ کے انہوں نے مزید اس میں کنفیوژن پیدا کی بھی ہے. بہرحال ولی نصر نے اپنے سننے والوں کو یہ سمجھایا کہ ہندوستان اور امریکہ کے درمیان میں، بنیادی طور پہ وائٹ ہاؤس اور ہندوستان کے درمیان میں اس وقت جو بدگمانی ہے اور جو ایک ایجیٹیشن ہے ٹریڈ کے ایشو میں، اس سے پاکستان کو بہت زیادہ سپیس ملی ہے، اور پاکستان نے اس پوری سپیس کو یعنی جنرل عاصم منیر کی ٹیم میں بڑا اچھا استعمال کیا. لیکن انہوں نے وارن یہ کیا ہے اپنے سننے والوں کو، اور جن سے ہنا ربانی کھر صاحبہ نے بظاہر اپیرنٹلی انہوں نے ان کو ایگری کیا ان سے، وہ یہ ہے کہ یہ کہانی بہت دیر نہیں چلے گی، بیکاز جنرل عاصم منیر کی ٹیم کا براہ راست تعلق ڈیولپ ہو گیا وائٹ ہاؤس کے ساتھ. اور وائٹ ہاؤس ایک انسٹیٹیوشن ہے، ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ ایک اور انسٹیٹیوشن ہے، کانگریس ایک اور انسٹیٹیوشن ہے، پینٹاگون ایک اور انسٹیٹیوشن ہے، CIA ایک اور انسٹیٹیوشن ہے. اور سونر اور لیٹر یہ ہنی مون جو ہے، جو جنرل عاصم منیر کا، جس کو پاکستان کہا جاتا ہے، جو چل رہا ہے اس وقت امریکہ کے ساتھ، اس نے ختم ہو جانا ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ اس وقت بھی اس کو بہت دھچکا لگ سکتا ہے جب ہندوستان اپنے ٹریڈ کے معاملات جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ سیٹل کر لے گا. اور آپ کو پتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ پریڈکٹبلی انپریڈکٹیبل ہیں. جس طرح کی چیزیں انہوں نے ابھی کی ہیں ڈاووس میں، جس طرح سے مارک کارنی کو، کینیڈین پرائم منسٹر کو، انہوں نے ان انوائٹ کر دیا ہے اپنے پیس بورڈ میں سے.
अच्छा, अब ये भी देखिए पीस बोर्ड का चूँकि ज़िक्र हो गया, पाकिस्तान की पार्लियामेंट के एक जॉइंट सेशन में हुकूमत की तरफ से एहसन इकबाल साहब ने अपना पीस बोर्ड को पाकिस्तान ने जॉइन किया, उस फैसले को बहुत उन्होंने डिफेंड किया। उन्होंने कहा कि बहुत ज़बरदस्त हमने फैसला किया है। ये हमारी हुकूमत की और पाकिस्तान की बहुत बड़ी एक सफारती कामयाबी और डिप्लोमेटिक विन है कि अब हम इन पीस बोर्ड्स का हिस्सा जो है वो बन चुके हैं। वहाँ मौलाना फजल रहमान ने भी बड़ी तकरीर-शकरीर की है, बहरहाल मैं उसकी तफसीलात में नहीं जाता। अपैरेंटली पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल जो हैं 30 के 30, आपको पता है वो बेचारे वही काम करते हैं जो कि हुक्म आ जाता है कहीं से। जब हमारे खिलाफ इन्होंने दिसंबर के पहले हफ्ते में जो सज़ाए ऊबर कैद वगैरह सुनाई 2-2 दफ़ा की एक मुकदमे में, तो उसको मुझे लोगों ने बताया कि उसको कम से कम भी 24 घंटे तक, 18 या 24 घंटे तक ये जो 30 टेलीविज़न चैनल थे, ये इसको पीटते रहे, बार-बार रिपीट करते रहे उस खबर को। तो ये सारे के सारे टेलीविज़न चैनल अब लोगों को ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान के लोग जो हैं, जो अवाम है पाकिस्तान के, इनफैक्ट पाकिस्तान की अवाम के लिए लफ्ज़ अवाम नहीं होना चाहिए, पाकिस्तान की जो रियाया है वो बड़ी खुश है कि पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो जाएगी गाज़ा में जाएगी। मीनवाइल फ़ौज जाएगी नहीं जाएगी, अपैरेंटली पाकिस्तान के डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन डीजी आईएसपीआर जो हैं जनरल अहमद शरीफ साहब ने एक यूट्यूबर्स के साथ उन्होंने 3 घंटे की एक मुलाकात की है, जिसका जिक्र इमरान रियाज खान मसलसल 24 घंटे से कर रहे हैं। वो इससे पहले भी बता रहे थे कि ये होने वाली है, उसके बाद भी उन्होंने इस पर कमेंट किया है, बैरिस्टर शहजाद अकबर ने भी उसके ऊपर कमेंट किया। मैं उसको कहीं मुझे मिल नहीं सकी उसकी कोई रिकॉर्डिंग या उसके बारे में कोई इवन प्रिंटेड इन्फॉर्मेशन मुझे नहीं मिल सकी। मुझे सिर्फ सोशल मीडिया के कमेंट्स से उसका पता चल रहा है कि वहाँ पे डीजी आईएसपीआर ने क्या कहा। अच्छा, मैंने इसको खासा देखा है, आईएसपीआर का जो अपना यूट्यूब चैनल है वहाँ पे उसका कोई जिक्र या तस्करा नहीं है। वहाँ पर वैसे जो विंटर इंटर्न्स हैं उनकी वीडियोस वहाँ लगी हुई हैं, जहाँ सारे के सारों ने पाकिस्तान के झंडे हिलाए हुए हैं और ये बताया जा रहा है कि कैसे डीजी आईएसपीआर और फौज जो है वो पाकिस्तान के तमाम रीजन्स को एक नुक्ते के ऊपर, वो है कौमी सलामती, और ये 70-80 साल से यही कहानी चल रही है कि कौमी सलामती के नुक्ते के ऊपर पाकिस्तान के तमाम रीजन्स को, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, पंजाब, सिंध, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, उन सबको इकट्ठा कर रहे हैं और डीजी आईएसपीआर वहाँ पर एक हीरो के तौर पर नज़र आ रहे हैं। लेकिन मैंने सर्च भी किया, बार बार मैंने सर्च किया, मुझे कहीं कोई प्रिंटेड इन्फॉर्मेशन अभी तक इस मीटिंग की जो यूट्यूबर्स के साथ हुई है जनरल अहमद शरीफ साहब की, मुझे नहीं मिल सकी। मैं मेरी हमेशा कोशिश होती है कि मैं कहीं ना कहीं कम से कम एक प्रिंटेड डिटेल उसकी देख लूँ। लेकिन सोशल मीडिया से हमें जो पता चलता है कि जनरल अहमद शरीफ साहब ने इस सवाल में कि पाकिस्तान के ट्रुप्स जो हैं वो गाज़ा जाएंगे या नहीं जाएंगे, उन्होंने सारा का सारा जो ये फैसला उन्होंने जो है ना वो डाल दिया हुकूमत के ऊपर। उन्होंने कहा जी इसका फैसला तो हुकूमत ने करना है। पर क्या मासूमियत की बात है, क्या एक्सक्यूज़ है, इसीलिए इन्होंने ये हुकूमत जो है ये रखी हुई है। मैंने आपको कहा ना कि कुछ वजूहात हैं जिसकी वजह से ऊपर एक कवर के तौर पे, एक लिहाफ के तौर पे, कंबल के तौर पे ये हुकूमत रखी हुई है। हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि 1958 के बाद से पाकिस्तान में जितने भी अहम फैसले हुए हैं, जो मैटर करते हैं, जो मैटर्स हैं, वो सारे के सारे फैसले जीएचक्यू से होते हैं, जीएचक्यू में होते हैं, हुकूमतों से करवाए जाते हैं, हुकूमतों का कवर ऊपर डाल दिया जाता है। तमाम इंपॉर्टेंट फैसले जो हुकूमतों ने किए हैं पिछले 1900, अगर आप 1980-60 से शुरू कर लें तो 40-65 तकरीबन कह लें कि 67 ईयर्स में जितने भी फैसले हुए हैं वो जीएचक्यू ने किए हैं, लेकिन कवर जो है उसके ऊपर हुकूमतों का रखा गया। अनफॉर्चुनेटली मैंने देखा है कि पाकिस्तान के बहुत से सीनियर अफसरान जो अब रिटायर हो चुके हैं, और कम अज़ कम रिटायर होने के बाद उनके दिमाग क्लियर हो जाने चाहिए थे, लेकिन अभी भी वो इस तरह की बातें करते हैं कि सियासी हुकूमतों ने फ़ौज के अंदर इंटरफेयर किया, अगर फ़लाँ आदमी को चीफ ना बनाते तो हालात बड़े बेहतर होते, फ़लाँ को चीफ बना देते तो बड़े बेहतर होते, और ये कि जनरल आसिम मुनीर गलत चीफ बन गए हैं, फ़लाँ बन जाता तो पता नहीं क्या हो जाता। ये एक मुझे ऐसा लगता है कि जो एक पेनफुल रियलाइजेशन होती है, जब आप रिफ्लेक्ट करते हैं, आप सोचते हैं, आपको खुद एक एहसास जुर्म होता है, आप अपनी गलतियों का एक एनालिसिस करते हैं कि मैंने क्या क्या गलतियाँ की। पाकिस्तान के जो फ़ौजी अफसरान हैं, सर्विंग हैं कि रिटायर्ड हैं, सर्विंग को तो बिल्कुल ही छोड़ दें, ये अपना मुहासबा नहीं कर सकते। और फ़ौज पाकिस्तान की में अनफॉर्चुनेटली, हालांकि इन्होंने हमसे इतना झूठ बोला कि हम पिछले जब से हमने आँख खोली है, हमें ये बताते रहे फ़ौज में बड़ी अकाउंटेबिलिटी है, बड़ी इंटेग्रिटी होती है, चीफ़ के सामने लोग खुल के बात करते हैं, बड़ी फ्रैंक डिस्कशन होती है, बड़े कैंडिड डिस्कशन होती है। अब हमें पता चला कि सब झूठ था, और ये झूठ किसी 1, 2, 4 लोगों ने नहीं बोला, ये हज़ारों पाकिस्तान के जो फ़ौजी अफसर हैं, सर्विंग और रिटायर, वो सारी उम्र ये झूठ बोलते रहे। इससे ये पता चलता है कि इन्होंने ये झूठ जो है अपने आप को खुद बताए हुए हैं, और यही वो झूठ हैं जिनको बेशर्मी से डीजी आईएसपीआर ने अपैरेंटली इस यूट्यूबर्स की मीटिंग के अंदर भी इसका जिक्र किया। गुल प्लाजा की जो फायर 1 हफ्ता पहले लगी थी सैटरडे को कराची में, उसमें अभी तक तमाम लाशें या रिमेन्स नहीं निकाले जा सके। अब तक 71 कन्फर्म लाशें वहाँ से निकाली गई हैं, लेकिन अभी भी वहाँ से ये उसको जो लाशें निकालने का प्रोसेस है वो जारी है। कह रहे हैं कि टोटल 77 लोग जो हैं मिसिंग हैं। इसका मतलब है कि 77 तक का फिगर जो है वो पहुँच रहा है। अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट आप देखें, ये मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग लगती है। जुम्मे के दिन में अबू धाबी में
रूस और यूक्रेन के दरमियान में मुज़ाकरात हुए। कहाँ हुए? अबू धाबी में। और जो ज़ेलेंस्की हैं प्रेसिडेंट, उनकी डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई थी डावोस में, और उसके बाद से इसका ग्रीन सिग्नल दिया गया। और जुम्मे के दिन इसका कोई कंक्लूजन नहीं निकल सका। अपेरेंटली लैंड के रशिया कहता है कि डोनेस्क रीजन जो है उसको दे दिया जाए, उस पर यूक्रेनियंस नहीं मानते, उस पर चीज़ें स्टक हैं और हफ्ते के दिन मजीद इस पर बातचीत होनी है। लेकिन मुझे जो चीज़ इंपॉर्टेंट लगती है, इंटरेस्टिंग, कि आप देख रहे हैं कि कैसे ये जो छोटी छोटी मुमलकतें हैं, ये छोटी मोटी मोनार्कीज़ हैं, मुत्तहिदा अरब इमारात हो गया, कतर हो गया। देखिए कतर हर जगह इन्वॉल्व है। वेनेजुएला के साथ अमेरिका की जो टॉक्स थी उसमें भी कतर इन्वॉल्व था। अगर इसराइल के साथ टॉक्स हो रही हैं उसमें भी कतर इन्वॉल्व है। मिडिल ईस्ट के जो भी इश्यूज़ हैं उसमें भी कतर इन्वॉल्व है। अफ़गान तालिबान के साथ पाकिस्तान की अमेरिका की मुज़ाकरात करवाने थे, उसमें भी कतर इन्वॉल्व था। दोहा प्रोसेस था। और यहाँ मुत्तहिदा अरब इमारात जो है उसकी लीडरशिप रूस और यूक्रेन के दरमियान में भी मामलात को सेटल करने की कोशिश कर रही है। इस तरह से ये जो अरब स्टेट्स हैं, ये दोनों अरब स्टेट्स हैं, कतर और मुत्तहिदा अरब इमारात, ये अपने वज़न में, अपने लेवरेज में, अपनी रीच में, अपनी प्रेस्टीज में और अपनी पावर में मसलसल इजाफा करते हैं। ये इनकी लेवरेजिंग पावर है जिसको हम यहाँ पे देख रहे हैं। बहरहाल अभी इतना ही। बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं जो मगरब की दुनिया के हवाले से इंटरनेशनल, लेकिन अगले वीलॉग्स में उनको मैं तफसील से डिस्कस करूँगा। अभी इतना ही। थैंक यू।